मुहिब वतन कमांडोज की एक सनसनीखेज दास्तान जो दिफाई वतन के साथ साथ वादी कश्मीर को भारतीय दरिंदगी से बचाने के लिए पिछली 7 दहाइयों से मुसलसल दुश्मन के सीने पर मोंग दल रहे हैं। कहानी की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। आइए कहानी की तरफ चलते हैं। कमांडर इमरान ने यह सब झूठ बोला था, मगर यह झूठ भी बहुत जरूरी था और उसके मिशन का हिस्सा था। सरदार बातू ने ऐलान कर दिया कि अगले माह चांद की पहली तारीख को वो अपनी बेटी साक्षी का ब्याह अपने बाद सरदार बनने वाले बहादुर नौजवान अम्मू के साथ कर देगा। 15-20 दिन गुजर गए। इस दौरान सिर्फ एक बार इंडियन मिलिट्री इंटेलिजेंस का साधु गांव में भीख मांगता देखा गया। वो ये तस्दीक करने आया था कि गांव में कोई अजनबी शख्स तो मौजूद नहीं है, क्योंकि वहां पर मुकीम भारतीय फौजी यूनिट का एक सिपाही गायब हो गया था, जिसका अभी तक सुराग नहीं मिल रहा था। भारतीय फौज के यूनिट कमांडर को शक था कि उनके सिपाही को गांव के किसी आदमी ने हलाक करके गायब कर दिया है। इसी वजह से इंटेलिजेंस ने अपना एक आदमी साधु के बेस में गांव में भेजा था। गांव में वक्फों से 3-4 चक्कर लगाने के बाद इंटेलिजेंस के साधु को वहां कोई अजनबी शख्स नजर न आया, तो उसने यूनिट कमांडर को जाकर रिपोर्ट कर दी कि अपने फौजी जवान को गाँव के किसी आदमी ने कत्ल नहीं किया। ख्याल है कि उसे कोई दरिंदा उठाकर जंगल में ले गया होगा और वहीं उसे हड़प कर गया होगा। जब गांव में मिलिट्री इंटेलिजेंस के साधु ने आना जाना तर्क कर दिया तो इमरान ने भी अपने मिशन के बारे में पुरजे निकालने शुरू कर दिए। उसने अपने होने वाले ससुर सरदार को इस बात का कायल कर लिया था कि जजीरे में मुकीम इंडियन मिलिट्री के बारे में ये खोज लगानी बहुत जरूरी है कि वो इस जजीरे में किस लिए तैनात हैं। उसने सरदार बातू को यह कहकर भी डरा दिया कि हो सकता है भारतीय हुकूमत अपनी फौज के साथ मिलकर जजीरे पर किसी एटमी धमाके की तैयारियां कर रही हो। सरदार, अगर इस जजीरे के आसपास समंदर में किसी जगह भारत ने एटमी धमाका किया तो इस जजीरे में एटमी ताबकारी फैल जाएगी और जजीरे के सारे मर्द, औरतें और बच्चे और जानवर अजियतनाक मौत मर जाएंगे। सरदार बातू तो डर गया था और उसने इमरान को कह दिया था कि वो किसी तरीके से पता कराएगा इंडियन आर्मी जजीरे में क्या कर रही है। सरदार ने कहा, मैं इस सिलसिले में तुम्हारी जो मदद हो सकी करूंगा। ये हम सब की जिंदगी और मौत का मसला बन गया है। इमरान ने सरदार से कहा, इसके लिए मुझे किसी तरीके से भारतीय फौजी छावनी के अंदर जाना होगा और ये देखना होगा कि फौज वहां क्या कर रही है और क्या इंडिया ने वहां कोई एटमी प्लांट तो नहीं लगा रखा। सरदार बोला, आमू, ये मालूम करना बहुत जरूरी है और इसकी खोज सिर्फ तुम ही लगा सकते हो, क्योंकि तुम पढ़े लिखे नौजवान हो और सब कुछ समझते हो। तुम जो कहोगे मैं तुम्हारे लिए करूंगा। इमरान ने कहा, फौजी कैंप में दाखिल होने का सिर्फ एक ही रास्ता है कि हफ्ते में 2-3 बार गांव से जो बैलगाड़ी फौजियों के लिए सब्जी, तरकारी और ताज़ा मक्खन वगैरह लेकर जाती है, मैं किसी तरह उस बैलगाड़ी के साथ कैंप में चला जाऊं और अपनी आंखों से खुद देखूं कि कैंप के अंदर क्या हो रहा है। सरदार ने कहा, यह कोई मुश्किल नहीं है। जजीरे के फौजी कैंप में मैं ही फौज को दूध, मक्खन और ताज़ा सब्जियां वगैरह सप्लाई करता हूँ। मेरे 2 आदमी बैलगाड़ी में ये चीज़ें लेकर कैंप में जाते हैं। अगरचे इन्हें कैंप के लंगर खाने से कहीं इधर उधर जाने की इजाज़त नहीं होती, लेकिन अगर तुम बैलगाड़ी के साथ चले जाओ तो कैंप के लंगर के करीब रहकर भी अंदाजा लगा सकते हो और बहुत कुछ देख सकते हो। इमरान बोला, क्यों नहीं, मगर सरदार, कैंप के पहरेदार फौजी बैलगाड़ी ले जाने वाले आदमियों को तो पहचानते होंगे। किसी दूसरे आदमी की जगह मैं बैलगाड़ी में बैठकर चला गया तो उन्हें शक पड़ जाएगा कि ये अजनबी आदमी क्यों और कहां से आ गया है। सरदार ने कहा, यह तुम्हारा अपना ख्याल है, वहां इस किस्म के हालात नहीं है। हमारे जो 2 आदमी राशन सप्लाई करने वाली बैलगाड़ी लेकर कैंप में जाते हैं, वो आदमी हफ्ते 10 दिन के बाद बदल दिए जाते हैं, बल्कि खुद कैंप कमांडर का हुक्म है कि 1 हफ्ते के बाद आदमी की बदली कर दी जाए। इसलिए अगले हफ्ते जिन आदमियों को बदल कर भेजा जाएगा उनमें एक तुम भी होगे। दूसरे हफ्ते जो 2 आदमी दूध, मक्खन और सब्जी तरकारी की ताज़ा सप्लाई वाली बैलगाड़ी लेकर फौजी कैंप की तरफ चले, उनमें एक कमांडर इमरान था और एक दूसरा आदमी था। इमरान थोड़ी थोड़ी कबीले के लोगों की जुबान समझने लगा था, बाकी वो अपना मफहूम इशारों से समझा देता था। बैलगाड़ी दूसरा आदमी चला रहा था। कमांडर इमरान कबीले के आम आदमियों के हुलिये में सब्जी तरकारियों के बड़े टोकरों के दरमियान बैलगाड़ी में बैठा था। बैलगाड़ी मामूल के रास्ते पर सुस्त रफ्तार के साथ चली जा रही थी। गाड़ी के आगे सिर्फ एक बैल जुता हुआ था। कबीले के सरदार बातू ने कमांडर इमरान को ताकीद कर दी थी कि वो कैंप में जाकर अपने आप को गूंगा जाहिर करे। ये बात उसने इमरान के साथ जाने वाले दूसरे आदमी को भी समझा दी थी। यह एहतियात इसलिए बरती गई थी कि कमांडर इमरान उन लोगों की जुबान नहीं बोल सकता था। इससे फौजियों को उस पर शक पड़ सकता था कि ये अजनबी आदमी कहां से आ गया है। रास्ते में इमरान अपने साथी से थोड़ी थोड़ी बातें करता रहा ताकि उसकी जुबान दुरुस्त हो जाए और उनकी बोली अच्छी तरह से समझने लगे। कैंप का गेट दूर से नजर आया तो उसके साथी ने इशारे से इमरान को मना कर दिया कि वो अब ना बोले और गूंगा बन जाए। कैंप का गेट लकड़ी और बांस के डंडे लगाकर बनाया गया था। गेट की दोनों जानिब खारदार तार वाली ऊंची दीवार मशरिक और मगरिब की सिमत चली गई थी।
کیمپ کے گیٹ پر لکڑی کے تختے جوڑ کر ایک گارڈ روم بنایا گیا تھا جہاں ایک فوجی سنتری رائفل لیے کھڑا تھا۔ بیل گاڑی کو آتے دیکھ کر وہ گیٹ کے پاس آ گیا۔ بیل گاڑی گیٹ کے باہر ہی کھڑی ہو گئی۔ فوجی سنتری نے ایک نظر دونوں آدمیوں یعنی عمران اور اس کے ساتھی کو دیکھا، پھر گاڑی کی مختصر سی تلاشی لی۔ سبزی ترکاری کے ٹوکروں اور دودھ کے بڑے برتنوں کو اوپر نیچے دیکھا اور آدھا گیٹ کھول دیا۔ بیل گاڑی کیمپ میں داخل ہو گئی۔ عمران نے فوجی سنتری کی وردی اور اس کے کندھے کو غور سے دیکھا۔ سنتری کی وردی انڈیا کی فوج کی سبز وردی تھی اور سنتری کے کندھے پر لانس نائک کا نشان تھا۔ کسی جگہ بھی وہاں رجمنٹ کا نام نہیں لکھا ہوا تھا۔ بیل گاڑی ناریل کے درختوں کے درمیان بنائی ہوئی چھوٹی سی سڑک پر چلی جا رہی تھی۔ عمران خاموشی سے ایک ایک چیز کا مشاہدہ کر رہا تھا کیونکہ ابھی تک اسے وہاں کسی جگہ مشین گن کا مورچہ دکھائی نہیں دیا تھا۔ اس کی وجہ یہی ہو سکتی تھی کہ کیمپ کمانڈر اس خیال سے مطمئن تھا کہ وہ ملک سے دور ایک جزیرے میں ہے اور وہاں کسی تخریب کار کے آنے کا کوئی امکان نہیں تھا۔ اسے کیا خبر تھی کہ اس کے سر پر کمانڈر عمران کی شکل میں قیامت منڈلانے لگی ہے۔ چھوٹی سڑک ایک طرف کو گھومی تو سامنے کھلی جگہ آ گئی جہاں ایک جانب فوجی بارکیں بنی ہوئی تھی، دوسری جانب بھی بارکیں تھی۔ کچھ فوجی ادھر ادھر چلتے پھرتے دکھائی دے رہے تھے۔ دو سنتری ایک بارک کے بند دروازے کے باہر پہرے پر کھڑے تھے، شاید ان بارکوں میں اسلحہ وغیرہ کا ذخیرہ تھا۔ بیل گاڑی کیمپ کے لنگر خانے یعنی بڑے کچن کے پاس ایک طرف ہو کر کھڑی ہو گئی۔ طے شدہ پروگرام کے مطابق عمران اور دوسرا آدمی گاڑی سے اتر کر سبزیوں کے ٹوکرے اٹھا کر لنگر خانے کے برآمدے میں رکھنے لگے۔ دو لانگری بھی وہاں آ گئے اور عمران کے ساتھی سے ٹوٹی پھوٹی ہندوستانی زبان میں باتیں کرنے لگے۔ پھر ان میں سے ایک فوجی نے عمران کی طرف متوجہ ہو کر پوچھا، تم کون ہو جوان؟ تم کو پہلے نہیں دیکھا۔ عمران احمقوں کی طرح ہنس پڑا اور گونگوں کی طرح غوں شروع کر دی۔ دوسرے آدمی نے فوجیوں کو بتایا کہ یہ سردار کا بھانجا ہے اور گونگا ہے، دوسرے جزیرے سے رات کو ہی آیا ہے، اب یہ ہمارے ساتھ ہی کام کرے گا۔ ایک لانگری نے عمران کو بڑا فحش مذاق کیا۔ عمران بے وقوفوں کی طرح بس اسے دیکھتا ہی رہا۔ اس نے کسی قسم کے رد عمل کا اظہار نہ کیا اور اپنے ساتھی کے ساتھ مل کر دودھ کے برتن کچن میں رکھوانے لگا۔ دونوں لانگری اب کچن میں آ گئے تھے۔ عمران دوسرا پھیرا لگانے کے بعد طے شدہ منصوبے کے مطابق بیل گاڑی میں جا کر بیٹھ گیا۔ اس کی تیز عقابی نگاہیں کیمپ کی ایک ایک بارک کا جائزہ لے رہی تھی۔ بارکوں کے درمیان ایک لکڑی کے کمرے کے باہر ایک فوجی پہرے پر کھڑا تھا۔ یہ شاید کیمپ کمانڈر کا آفس تھا۔ اچانک عمران کی نظر ایک طرف گئی تو اس نے دو فوجی جوانوں کو دیکھا جو ایک رولر پر سٹین لیس سٹیل کی چمکیلی مشین سی رکھے اسے کمانڈر کے آفس کی بغلی دیوار کی طرف لے جا رہے تھے۔ ان کے ساتھ ایک سفید لمبے کوٹ والا آدمی بھی تھا۔ اس سفید لمبے کوٹ والے آدمی کو دیکھ کر عمران کا ماتھا ٹھنکا۔ یہ سائنسدان ہی ہو سکتا تھا۔ کمانڈر آفس کی دیوار کے ساتھ ایک راستہ نیچے زمین دوز جاتا تھا۔ دونوں فوجی جوان چمکتی ہوئی گیند نما چھوٹی سی مشین کو رولر کے ذریعے کھینچتے زمین دوز راستے پر سے گزار کر زمین کے اندر چلے گئے۔ سفید کوٹ والا سائنسدان بھی اس کے ساتھ ہی نیچے اتر گیا۔ نیچے یقینی طور پر کوئی تہہ خانہ تھا جہاں کسی پراسرار منصوبے پر کام ہو رہا تھا۔ یہ کسی بہت بڑے فوجی راز کا معمولی سا سراغ تھا۔ عمران سمجھ گیا کہ جو کچھ ہے زمین کے نیچے ہی ہے اور زمین کے نیچے ہی بہت بڑے پروجیکٹ پر کام ہو رہا ہے۔ اسے اس تہہ خانے میں جا کر کھوج لگانا تھا کہ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ یہی وہ خفیہ پروجیکٹ تھا جس کی خاطر بھارت کی فوجی ہائی کمان نے اس دور دراز جزیرے میں آ کر کیمپ لگوایا تھا، اور اسی پروجیکٹ کی حفاظت کی خاطر کیمپ کے ارد گرد نکیلی تاروں سے اونچی خاردار دیوار بنائی گئی تھی اور سیکیورٹی کا اتنا زیادہ انتظام کیا گیا تھا۔ اتنے میں بیل گاڑی کا سارا سامان لنگر خانے کے اندر رکھوا دیا گیا۔ بیل گاڑی خالی ہو گئی تو عمران کا ساتھی گاڑی پر آ کر بیٹھ گیا۔ اس نے بیل گاڑی کو پیچھے کی طرف گھمایا اور واپس چل پڑا۔ عمران کو اتنی کامیابی ضرور ہوئی تھی کہ اسے کسی خفیہ منصوبے کا ابتدائی سراغ مل گیا تھا۔ اس زمین دوز تہہ خانے میں کسی قسم کا منصوبہ زیر تکمیل تھا۔ اس فوجی منصوبے کی نوعیت کیا تھی اور وہاں کتنے سائنسدان کام کر رہے تھے، یہ وہ سوال تھے جن کے جواب کمانڈر عمران حاصل کرنا چاہتا تھا، اور یہی اب اس کا مشن بن گیا تھا۔ وہ ان سوالوں کے جواب حاصل کیے بغیر اور بھارتی فوجی ہائی کمان کے اس پراسرار منصوبے کا پورا سراغ لگائے بغیر اس جزیرے سے واپس نہیں جا سکتا تھا۔ واپس گاؤں میں آ کر اس سے سردار باتو نے پوچھا کہ کیا اسے فوجی کیمپ میں کوئی ایسی غیر معمولی شے نظر آئی جو اس گاؤں کی تباہی کا باعث ہو سکتی ہے۔ کمانڈر عمران سردار باتو کو اس لیے بھی زیادہ ڈرانا چاہتا تھا کہ وہ اس مشن کی تکمیل میں زیادہ سے زیادہ اس کی مدد کرے اور مکمل رازداری سے کام لے۔ صرف اسی صورت میں قبیلے کا سردار اس کے ساتھ بھرپور تعاون کر سکتا تھا۔ کمانڈر عمران سردار باتو کو لے کر ایک طرف بیٹھ گیا اور اس نے کہا، میرا شک صحیح نکلا ہے سردار۔ اس فوجی کیمپ میں بھارتی فوجی ایک بہت بڑا ایٹمی دھماکہ کرنے کے منصوبے پر کام کر رہے ہیں۔ یہ دھماکہ زمین کے اندر کیا جائے گا۔ جس وقت یہ خفیہ دھماکہ کیا جائے گا تو اس وقت جزیرے سے ساری بھارتی فوج جا چکی ہوگی۔ سردار نے فکر مند ہو کر پوچھا، اس دھماکے کا کیا اثر ہوگا؟ وہ تو زمین کے اندر کیا جائے گا، کیا اس کا اثر زمین کے باہر بھی پڑے گا؟ عمران نے اس کو سمجھاتے ہوئے کہا،
یہی بھارتی فوجی دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس ایٹمی دھماکے کا زمین کے اوپر کیا اثر ہوگا۔ اس مقصد کی خاطر وہ خود تو جزیرے کو چھوڑ کر چلے جائیں گے، لیکن اس گاؤں کے لوگوں یعنی آپ کو یہ نہیں کہیں گے کہ ہم زمین کے اندر دھماکہ کرنے والے ہیں، اس لیے آپ جزیرے کو چھوڑ کر کسی دوسرے جزیرے میں چلے جاؤ۔ کیوں؟ سردار نے پوچھا۔ وہ ایسا کیوں کریں گے؟ کمانڈر عمران نے کہا، وہ آپ لوگوں کو اس طرح استعمال کرنا چاہتے ہیں جس طرح کوئی نئی دوا چوہوں پر آزمائی جاتی ہے۔ اگر اس دوائی سے چوہوں پر برا اثر پڑے یا چوہے مر جائیں تو اس دوائی کو انسانوں کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا۔ اس طرح وہ آپ لوگوں کو گاؤں میں ہی رکھ کر یہ تجربہ کریں گے کہ زیر زمین ایٹمی دھماکے کا زمین کے اوپر رہنے والے انسانوں پر کیا اثر ہوتا ہے۔ سردار باتو نے کچھ خوفزدہ ہو کر کہا، تمہارے خیال میں زمین کے اندر کیے جانے والے دھماکے کا زمین کے اوپر کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ عمران نے کہا، دھماکے کے بعد ایٹمی شعاعیں زمین کے اندر سے نکل کر باہر جزیرے پر بھی آ جائیں گی اور اس کا بڑا خطرناک اثر بھی ہو سکتا ہے۔ زمین کے اوپر سارے درخت ایک دم سوکھ جائیں گے، ندی کا پانی زہر آلود ہو جائے گا اور انسانوں کے جسم پر آبلے پڑ جائیں گے یا ان کی کھال اپنے آپ ادڑنی شروع ہو جائے۔ ایسا نہیں بھی ہو سکتا۔ پس کہ فوجی ہائی کمان یہی دیکھنا چاہتی ہے کہ دھماکے کے بعد ایٹمی تابکاری کا اثر زمین کے اوپر کسی مخلوق پر کیا ہوتا ہے۔ وہ ایک طرح سے ہمیں چوہوں کی طرح استعمال کرنا چاہتی ہے۔ سردار بہت زیادہ خوفزدہ ہو گیا تھا، کہنے لگا، اگر یہ بات ہے تو ہم راتوں رات یہاں سے نکل کر کسی دوسرے جزیرے پر چلے جاتے ہیں۔ کمانڈر عمران یہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ لوگ جزیرے سے چلے جائیں، کیونکہ ان لوگوں کے تعاون ہی سے وہ بھارتی فوجی ہائی کمان کے خفیہ منصوبے کا سراغ لگا سکتا تھا۔ اگر گاؤں کے لوگ چلے جاتے ہیں تو وہ وہاں اکیلا رہ کر کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے فوراً سردار سے کہا، ابھی ہمیں جزیرہ چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ابھی یہ لوگ کم از کم 2 مہینے تک دھماکہ نہیں کریں گے۔ میں ان کی سراغ رسانی کرتا رہوں گا۔ جب انہوں نے دھماکے کی تیاریاں شروع کی ہمیں پتہ چل جائے گا۔ سب سے پہلے یہ لوگ خود یہاں سے سمندری جہاز میں بیٹھ کر چلے جائیں گے۔ جس وقت فوجیوں نے یہاں سے نکلنا شروع کیا سمجھ لینا کہ یہ دھماکہ کرنے والے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہم لوگ بھی رات کے اندھیرے میں یہ جزیرہ چھوڑ کر دوسرے جزیرے میں چلے جائیں گے۔ ابھی ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جب تک بھارتی فوج یہاں پر ہے یہ لوگ دھماکہ نہیں کر سکتے۔ یہ بات سردار باتو کی سمجھ میں آ گئی، کہنے لگا، اب ہم بے فکر ہو کر یہاں رہ لیں گے۔ جس روز یہاں سے فوجیوں نے نکلنا شروع کیا اسی روز ہم بھی خاموشی سے کشتی میں بیٹھ کر دوسرے جزیرے میں چلے جائیں گے جو یہاں سے کافی دور ہے۔ یہ لوگ ہمیں وہاں تلاش نہیں کر سکیں گے۔ سردار باتو کی طرف سے کمانڈر عمران مطمئن ہو گیا۔ اب وہ سکون کے ساتھ بھارتی فوجی ہائی کمانڈ کے پراسرار منصوبے کی سراغ رسانی کر سکتا تھا، لیکن ایک طرح سے وہ بالکل بے بس تھا۔ اس کے پاس سوائے ایک بھرے ہوئے پستول کے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کے پاس کوئی ایسا دھماکہ خیز مواد بھی نہیں تھا جسے وہ کسی طریقے سے فوجی کیمپ کے زیر زمین تہہ خانے میں لگا کر اسے دھماکے سے اڑا سکتا، بلکہ اسے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ وہ فوجی کیمپ کے تہہ خانے میں جاسوسی کرنے کس طرح جا سکے گا۔ وہ اکیلا تھا اور اس کے پاس کوئی وسیلہ نہیں تھا۔ صرف وہاں کے قبیلے کے لوگوں کا حلیہ بنا لینے سے کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ اگر کچھ ہو سکتا تھا تو یہی ہو سکتا تھا کہ وہ سبزی ترکاری کی سپلائی لے کر فوجی کیمپ پہ جائے اور دور سے تہہ خانے میں جانے والے راستے کا مشاہدہ کر سکے کہ اندر کون جاتا ہے اور کون باہر آتا ہے۔ یہ کوئی بات نہیں تھی۔ اصل میں ضرورت اس بات کی تھی کہ وہ کسی طریقے سے تہہ خانے میں جائے اور معلوم کرے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ ظاہر ہے وہاں کسی مہلک فوجی مواد یا ہتھیار کی تیاری ہو رہی تھی، اور یہ مہلک جنگی مواد یا ہتھیار پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے تیار کیا جا رہا تھا۔ 3 دن کے بعد عمران پھر اپنے ساتھی کے ہمراہ بیل گاڑی میں بیٹھ کر فوجی کیمپ کی سپلائی لے کر گیا۔ لنگر خانے میں سبزیوں ترکاریوں کے ٹوکرے اتارتے ہوئے اس نے بار بار کمانڈر آفس کے پہلو میں واقع اس دروازے کو دیکھا جہاں سے زیر زمین تہہ خانے کو سیڑھیاں اترتی تھی۔ وہاں کسی قسم کی کوئی نقل و حرکت نہیں تھی، صرف ایک فوجی رائفل سنبھالے پہرے پر کھڑا تھا۔ کمانڈر عمران دور سے اسے تکتا رہا۔ وہ اس کے قریب نہیں جا سکتا تھا، اس طرف ایک قدم بھی جانے کی انہیں اجازت نہیں تھی۔ اتنے میں سبزیوں کے ٹوکرے خالی کر کے بیل گاڑی میں رکھ دیے گئے اور وہ بیل گاڑی میں بیٹھ کر جس راستے سے آئے تھے اسی راستے سے واپس چل پڑے۔ اس قسم کی بے بسی اور مجبوری کا کمانڈر عمران کو پہلے کبھی تجربہ نہیں ہوا تھا۔ اسے ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ چلتے چلتے ایک ایسے مقام پر آ گیا ہے جہاں اس کے سامنے پتھر کی دیوار کھڑی ہے اور وہ آگے نہیں جا سکتا، صرف واپس آ سکتا ہے، اور عمران واپس نہیں آنا چاہتا تھا۔ آگے بڑھنے کا کوئی راستہ بھی دکھائی نہیں دیتا تھا۔ اتنا اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ اس فوجی کیمپ کے زیر زمین تہہ خانے میں پاکستان کے خلاف کوئی مہلک ہتھیار تیار کیا جا رہا ہے، اور یہ اس قدر حساس اور تباہ کن ہتھیار ہے کہ اس کی تیاری بھارت کے کسی شہر کی بجائے ایک دور دراز جزیرے کی فوجی لیبارٹری میں ہو رہی ہے۔ بھارت ایٹمی طاقت بن چکا تھا۔ وہ جنگ کی صورت میں پاکستان کے کسی شہر پر ایٹم بم تو نہیں گرا سکتا تھا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اگر اس نے پاکستان پر ایٹم بم گرایا تو پاکستان بھی دلی پر ایٹم بم گرا دے گا۔ اب بھارت کی فوجی ہائی کمانڈ اس کوشش میں تھی کہ ایٹمی توانائی کی مدد سے کوئی ایسی خطرناک چیز تیار کی جائے
जो छोटे से छोटे बम की शक्ल में हो और जिसके फटने से जबरदस्त तबाही हो। लेकिन हजार तहकीक के बावजूद माहिर से माहिर साइंसदान ये मालूम न कर सके कि इस मोहलक एटमी हथियार में एटमी जौहर इस्तेमाल किया गया है ताकि भारत एटम बम चलाने के इल्जाम से बचा रहे। कमांडर इमरान को यकीन था कि इस भारतीय फौजी कैंप की आर्सेनल लेबॉर्ट्री में वार हेड किस्म का कोई इंतहाई तबाहकुन जौहरी बम तैयार किया जा रहा है जो देखने में चावल के दाने के साइज का होगा। लेकिन जब उसे आम रिवायती मिसाइल के आगे लगाकर फायर किया जाएगा तो वो टारगेट पर फटने के बाद 1000 दस्ती बमों के बराबर तबाही मचाएगा। ज़ाब्ता जंग की रूह से ये एक इंतहाई कमीनी हरकत थी, मगर भारत से इस किस्म की हरकत की तवक्को की जा सकती थी। सबसे पहले कमांडर इमरान को इस मंसूबे की तस्दीक की जरूरत थी, यानी उसे इस बात का यकीनी सबूत मिल जाना चाहिए था कि कैंप के जमीन दोस्त तहखाने या लेबॉर्ट्री में इसी किस्म का छोटे से छोटा जौहरी बम तैयार किया जा रहा है। इसके बाद उसे ज़ेर ज़मीन लेबॉर्ट्री को तबाह बर्बाद करने की मनसूबाबंदी करनी थी। कमाल की बात तो यह है कि कमांडर इमरान के पास टाइम बम तो बड़ी दूर की बात है, एक आम पटाखा भी नहीं था। इतनी बेबसी की हालत उसकी पहले कभी नहीं हुई थी। उसने जिस टारगेट को मारना था उस तक पहुंचने का भी उसके पास कोई जरिया नहीं था। वो इसी उलझन में जजीरे में अकेला इधर उधर निकल जाता और किसी जगह बैठकर सोचने लगता कि उसे क्या करना चाहिए और वो क्या कर सकता है। कोई गैबी इमदाद ही उसका मसला हल कर सकती थी और आखिर ये गैबी इमदाद उसको मिल गई। एक दिन वो अपने ख्यालात में उलझा हुआ टहलता टहलता जजीरे की उस जानिब निकल गया जहाँ फौजी कैंप की खारदार दीवार 100-150 गज के फासले पर थी। उस तरफ बड़े दरख्त थे और समंदर का किनारा वहां से ज्यादा दूर नहीं था। वो एक दरख्त की ओट में बैठा सोच रहा था कि वो क्या करे कि उसे 2 आदमियों की बातें करने की आवाज सुनाई दी। ये आवाज दरख्तों के पीछे से आ रही थी और करीब होती जा रही थी। ये आदमी अंग्रेजी और उर्दू में बातें कर रहे थे। इमरान समझ गया कि ये फौजी कैंप के पढ़े लिखे आदमी हैं और पढ़े लिखे आदमी वहां साइंसदान या फौजी ऑफिसर ही थे, बाकी सारे आम सिपाही थे। इमरान दरख्त की ओट से निकलकर झाड़ियों के पीछे हो गया और जिस तरफ से आवाज आ रही थी उस तरफ देखने लगा। उसे 2 आदमी नजर आए जिन्होंने डॉक्टरों और साइंसदानों वाले कपड़े के सफेद लंबे कोट पहन रखे थे। दोनों के हाथ में एक एक छड़ी थी और वो आराम आराम से टहलते चले आ रहे थे। वो उसी तरफ आ रहे थे जहां इमरान झाड़ियों के पीछे छुपा हुआ था। इमरान फौरन समझ गया कि ये फौजी कैंप की लेबॉर्ट्री के साइंसदान हैं। जब वो जरा करीब आए तो इमरान ने देखा कि दोनों बूढ़े आदमी थे। आंखों पर नजर की ऐनक लगी थी और छड़ी हाथ में लिए आराम आराम से चहलकदमी कर रहे थे। वो अंग्रेजी में बातचीत कर रहे थे। जब वो इमरान के करीब से गुजरे तो उनमें से एक साइंसदान दूसरे को कह रहा था, मेरी समझ में ये बात नहीं आ रहा कि कलकत्ता हेड ऑफिस की जानिब से हमारी निगरानी के लिए मिस्टर दास गुप्ता नाम का एक मिलिट्री इंटेलिजेंस ऑफिसर क्यों भेजा जा रहा है। दूसरे साइंसदान ने कहा, मेरा ख्याल है चूंकि ये टॉप सीक्रेट प्रोजेक्ट है इसलिए फौज ज्यादा से ज्यादा सिक्योरिटी से काम ले रही है। मेरा ख्याल है यहाँ थोड़ी देर बैठा जाए, बड़े खुशगवार ताज़ा हवा चल रही है। दूसरे बूढ़े साइंसदान ने अंग्रेजी में कहा, हाँ बैठ जाते हैं, तहखाने के मुकाबले में यहाँ हवा बड़ी ताज़ा है। और वो दोनों एक गुंजान दरख्त के नीचे बैठ गए। कमांडर इमरान वहीं झाड़ियों की आड़ लेकर छुपा रहा। यहाँ वो दोनों साइंसदानों को देख भी सकता था और उनकी आवाज भी उसे पूरी सुनाई दे रही थी। जजीरे की फिजा वैसे भी बड़ी खामोश थी। जिस साइंसदान ने मिलिट्री इंटेलिजेंस के ऑफिसर मिस्टर दास गुप्ता की बात की थी वो बोला, ये मिस्टर दास गुप्ता कोई क्वालिफाइड साइंसदान तो है नहीं, ये हमारी निगरानी क्या करेगा। दूसरे साइंसदान ने कहा, बस मिलिट्री इंटेलिजेंस वालों ने भी खाना पूरी करनी है, सो वो कर रहे हैं। पहला साइंसदान बोला, सुना है ये इंटेलिजेंस ऑफिसर मिस्टर दास गुप्ता पंजाब का रहने वाला है और चंडीगढ़ के न्यूक्लियर साइंस कॉलेज में 1 साल लगा चुका है। दूसरे बूढ़े साइंसदान ने अपनी एक टांग फैलाते हुए कहा, चंडीगढ़ के न्यूक्लियर साइंस कॉलेज में 1 साल लगाने से आदमी न्यूक्लियर फिजिक्स का साइंसदान तो नहीं बन जाता। पहले वाला बूढ़ा साइंसदान बोला, तुम्हें कहा ना कि ये खाना पूरी की जा रही है, वैसे भी कैंप की निगरानी और सिक्योरिटी के लिए एक इंटेलिजेंस ऑफिसर की मौजूदगी जरूरी है। ये कब आ रहा है? दूसरे साइंसदान ने पूछा। पहला साइंसदान ऐनक के शीशे साफ करते हुए कहने लगा, परसों दोपहर के बाद जो स्टीमर अंडमान से सप्लाई लेकर जजीरे की दूसरी तरफ जो फौजी जेटी है वहां आ रहा है, उसी में सवार होकर वो खुफिया तरीके से आएगा। दूसरा साइंसदान कहने लगा, मुझे तो इस जजीरे की आबो हवा मुवाफिक नहीं आई, हो सकता है मैं अगले महीने वापस कलकत्ते चला जाऊं। प्रोजेक्ट पर काम मुकम्मल होने से पहले मेरा ख्याल है हमारी छुट्टी मंजूर नहीं होगी, पहले साइंसदान ने कहा। और फिर वो दोनों मिलिट्री कैंटीन पर मिलने वाली नाकस ग़िज़ा की शिकायत करने लगे। इमरान बिल्कुल साकित झाड़ियों के पीछे बैठा उन्हें देख भी रहा था और उनकी गुफ्तगू भी सुन रहा था। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।